अज़ीज़ान गिरामी अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर खुश आमदेद। आप इस वक्त तस्वीर देख रहे हैं हमारे पुलिस के ऑफिसर जनाब साजिद अजीज़ साहब की, और अभी इस पिछले सेगमेंट में आप हमारे साथ भी थे। इनके घर वालों ने बताया कि जब ये शहीद हुए तो उसके बाद 8 घंटे तक इनकी बॉडी सर्द खाने में पड़ी रही, लेकिन खून नहीं जमा। जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ना, जो हमारे रास्ते में शहीद होते हैं उनको मुर्दा न कहो, ये मुर्दा नहीं है, ये जिंदा हैं। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है। आइए अपने शान रमज़ान के इस प्रोग्राम को अब आगे लेके चलते हैं। हमारे इस सेगमेंट के अंदर हमारे साथ मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब, जो कि सदर भी हैं अल फुरकान स्कॉलर्स एकेडमी के। आइए मुफ्ती साहब से तौबा किसको कहते हैं और तौबा की क्या अक़साम हैं, इसके बारे में मुफ्ती साहब की बात सुनते हैं। मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। क़ाल तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। उमूमन हम मुसलमान भाई बहन मुतबर्रक रातों में फ़जीलतों की तलाश में होते हैं। कोई कहता है जी हमें नवाफिल बताएं जिससे बहुत ज़्यादा फ़जीलत हासिल हो, कोई मखसूस वज़ाइफ तालीम किए जाएं। लेकिन आज की रात और इन बाबरकत लम्हात के तवस्सुत से मैं कोशिश करता हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि हम मतलूब शरअ की तरफ मुतवज्जे हों। फ़जीलत का हुसूल बहुत अच्छी बात है, लेकिन शरीयत चाहती है कि इंसान अपने गुनाहों पर मुतवज्जे रहे, साबिक़ा गुनाहों के कफ़ारे का सामान करता रहे और अपनी आखिरत को बेहतर से बेहतर इस अंदाज से बनाए। लिहाजा जैसे आपकी खिदमत में आयत अर्ज़ की, अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, कि ए ईमान वालो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ पुख्ता तौबा करो। ये अम्र रब्बी है, हुक्म है। और जब अल्लाह तबारक व तआला कुरान अज़ीम में कोई हुक्म इरशाद फरमाए तो वो अमल, जिस चीज़ का हुक्म इरशाद फरमाया, हम पर फ़र्ज़ हो जाता है। लिहाजा अपने साबिक़ा गुनाहों पर तौबा करना हम पर फ़र्ज़ है। अब हमने तौबा का सही मफ़हूम नहीं जाना होता तो कोई गुनाह हो जाता है हम रस्मी तौर पर, जबकि क़ल्ब हमारा साथ भी नहीं दे रहा होता। हम अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठाकर कह रहे होते हैं अल्लाह ताला माफ़ कर दे, आइंदा इंशाअल्लाह ऐसा नहीं होगा। लेकिन हमारा नफ्स अंदर से मुखालफत करते हुए कह रहा होता है कि एक दो बार तो और ये हो ही जाए तो कोई बात नहीं। बाद लोगों को देखा होगा अपने कानों को हाथ लगाते हैं, तौबा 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 तौबा। कभी कोई रिक़्क़त अंगेज़ किसी अच्छे मुबल्लिग़ का बयान सुन लेते हैं, वक्ती तौर पे क़ल्ब पे कोई आर्जी कैफियत तारी होती हैं, उन्हीं तारी होने वाली कैफियत को हम तौबा का नाम देकर समझते हैं कि बस अब ये जो आँख से निकलने वाले एक दो आंसू हैं ये साबिक़ा तमाम गुनाहों का कफ़ारा बन जाएंगे। तो ये हो भी सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला एक आंसू के बदले में सारे गुनाह बख्श दे, लेकिन हमें करीना और सलीक़ा सिखाया गया है कि किस तरीक़े से तौबा करनी है, और जब गुनाह मुख्तलिफ हैं तो उन पर तौबा का तरीक़ा भी मुख्तलिफ होगा। चूँकि वक्त इंतहाई कलील है तो मैं टू द पॉइंट आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, और ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस बात को समझें। हर आक़िल बालिग़ मुसलमान मर्द और औरत पर तौबा का इल्म सीखना भी फ़र्ज़ है, याद रखें। अगर कोई ये इल्म नहीं सीखता और सारी ज़िंदगी तौबा में कोताही का मुर्तकिब होता है तो इसका एक अलग मुस्तकिल गुनाह हमारे नामे अमाल में लिखा जाएगा। अब देखिए, गुनाह दो तरह के होते हैं। एक अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक में कोताही करने का गुनाह, एक बंदों के हक में कोताही का गुनाह। अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक में कोताही 3 तरह की होती है। कभी हम माली इबादत को तर्क कर देते हैं, मसलन कुर्बानी नहीं की, ज़कात फ़र्ज़ है लेकिन ज़कात अदा नहीं की, फितराना अदा नहीं किया, ये भी गुनाह है और ये अल्लाह तबारक व तआला के हक में कोताही
کوتاہی کہلاتی ہے۔ ایک ہوتی ہے ہم بدنی عبادت کو ترک کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے ہیں، حج فرض ہو گیا حج نہیں کیا ہے اور یہ چیزیں قضا ہو جاتی ہیں، تو یہ بدنی عبادت میں کوتاہی ہوئی۔ اور ایک گناہ ایسا ہوتا ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان ہے، لیکن اس میں مال کے خرچ یا بدنی عبادت کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، جیسے کسی نے شراب پی لی، کوئی فحش منظر انٹرنیٹ پر یا کسی جگہ اس نے دیکھ لیا، تو یہ اس کے اور اللہ کے درمیان معاملہ ہے۔ اب ان پہ توبہ کا طریقہ یہ ہوتا ہے، سب سے پہلے تیسرا لے لیں کہ اگر کوئی ایسا گناہ ہو جائے جو اللہ اور بندے کے درمیان ہے اور اس میں مال یا جسمانی مشقت کا کوئی دخل نہ ہو، جیسے شراب پینا، بدنگاہی کر لینا، اس پر سب سے پہلے انسان کو نادم اور شرمندہ ہونا چاہیے۔ اپنے گناہ کے اعتراف کے ساتھ قلب میں ندامت کا احساس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بسا اوقات اسی کو توبہ قرار دیا، ارشاد فرمایا الندم التوبہ، ندامت ہی توبہ ہے۔ ہم بعض اوقات بڑے بڑے گناہ کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارے چہرے پر ندامت کے آثار نہیں ہوتے، ہم ہنس رہے ہوتے ہیں سب کو، تو یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ سب سے پہلے ندامت، اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے زبان سے گناہ کا اعتراف کرنا۔ شیطان کی میجر مسٹیک یہی تھی کہ اس نے اپنی خطا کو محسوس نہیں کیا اور اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کے جواب میں تعویلیں پیش کرنے کی کوشش کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے فرمایا ابا واستکبر وکان من الکافرین، وہ کافر ہو گیا۔ تو سب سے پہلے ندامت، پھر آئندہ دل میں اس بات کا پختہ ارادہ کہ یہ گناہ میں کبھی بھی نہیں کروں گا، اور یہ ارادہ صرف اللہ کے خوف کی وجہ سے ہو، تو یہ تین چیزیں جمع ہوں گی تو یہ گناہ معاف ہوگا۔ مالی عبادت میں کوتاہی ہے تو یاد رکھیں وہ صرف زبانی الفاظ سے معاف نہیں ہوگی، وہ ادا ہی کرنے پڑیں گے۔ سابقہ زندگی کا حساب کریں، ہماری بہنیں کئی تولہ زیور لے کر بیٹھی ہوتی ہیں، لیکن ان سے بڑا غریب کوئی ہے ہی نہیں دنیا میں۔ بولتے ہمارے پاس کیا ہے، میں کون سا کماتی ہوں، سونا کتنا ہے 35 تولہ، تو بہن اس کی زکوٰۃ کون ادا کرے گا؟ تو بعض اوقات تو شوہر وہ کہتی ہیں تمہیں زکوٰۃ ادا کرو، حالانکہ خود ادا کرنی چاہیے۔ اسی طرح قربانی واجب ہو جاتی ہے، مسائل کی ناواقفی کی بنا پر قربانی نہیں کرتے، گھر کا سرپرست ہی کرے گا، حالانکہ جو مالک نصاب ہے وہ قربانی کرے گا۔ تو اس لیے کبھی زندگی کی قربانی رہ گئی تھی، زکوٰۃ ادا نہیں کی، اس کو ادا کرنا پڑے گا، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں اسی طرح ندامت کے ساتھ توبہ ہے۔ تیسرا بدنی عبادت جو رہ گئی ہیں، نمازیں روزے رہ گئے، ان کا حساب و کتاب کرنا کہ بالغ ہونے کے بعد کتنے رہ گئے تھے، پھر ان کو ادا کرنا۔ اسی طرح بندوں کے حقوق میں کوتاہی تین طرح کی ہوتی ہے، کسی کو روحانی تکلیف پہنچائی، گالی بک دی، برا بھلا کہا، ڈانٹ ڈپٹ دیا، اور وہ اجازت شرع کے بغیر ہے، تو اس سب سے پہلے اس سے معافی مانگنی پڑے گی، پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے تو انشاءاللہ توبہ ہوگی۔ کسی کا مال دبایا تھا، دوسری کوتاہی ہوتی ہے تو مال ادا کرنا پڑے گا، اس کے بعد پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی ہوگی۔ اور تیسرا اگر کسی کو جسمانی تکلیف پہنچائی تھی، مارا پیٹا تھا، تو اس کی توبہ کا طریقہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو پیش کرنا کہ آپ بھی مجھے یہ سزا دے لیں۔ اب وہ معاف کر دے ایک الگ بات ہے، یا پھر سزا کے لیے پیش کریں، وہ سزا دے دے ٹھیک ہے، اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے تو یہ گناہ بھی بخشا جائے گا۔ تو یہ توبہ کا طریقہ اختیار کرنے سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا میں کس گناہ پر توبہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اور اس کے مطابق پھر توبہ کرنی ہوگی۔ ورنہ اگر ہم اس طرح کوئی عملی قدم نہ اٹھائیں اور صرف وقتی کیفیات کو توبہ کا نام دے کر یہ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہ بخش دے گا، تو پھر یہ میدان معاشر میں جا کر ہو سکتا ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ چونکہ ہم نے توبہ میں کوتاہی کی تھی لہذا قابل گرفت ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدعاء مخ العبادہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عزیزان گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کے مطابق آپ نے فرمایا دعا عبادت کا مغز ہے،
اور علماء کرام فرماتے ہیں ہم جتنی بھی عبادت کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، یہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ آخر کے اندر ہم اتنے دل سے دعا مانگیں کہ اللہ کے یہ دعا سیدھی اللہ کے عرش تک جائے اور اللہ رب العزت کی طرف سے اس کو قبولیت کا شرف ملے۔ ہمارے اس سیگمنٹ کے اندر اب میں آپ سے سب سے درخواست کرتا ہوں، متوجہ ہو جائیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، اللہ فرما رہے ہیں میں اپنے بندے کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہوں جیسا وہ میرے ساتھ گمان رکھتا ہے۔ پورے دل کے ساتھ دعا کرنی ہے۔ ہمارے ساتھ مفتی سہیل رضا امجدی صاحب موجود ہیں۔ حضرت ہم سب کے واسطے، ساری امت کے واسطے آپ دعا فرمائیے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهلا أن تحمد إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين اللهم بحق شهر رمضان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم بحق العشر الأول ارحم لنا وارحم جميع المسلمين اللهم بحق العشر الأوسط اغفر لنا واغفر جميع المسلمين اللهم بحق العشر الآخر اللهم بحق العشر الآخر اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأحبابنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم بحق هذه الليلة بحق القرآن الكريم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتراويحنا وتلاوتنا وصيامنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا كريم يا الله أكرم لنا يا أكرم الأكرمين ادفع لنا وادفع بنيات جميع المسلمين حلل مشكلاتنا ومشكلات جميع المسلمين أنزل بركاتنا وبركات جميع المسلمين اشف أمراضنا وأمراض جميع المسلمين اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم یا الہ العالمین یہ ماہ رمضان گزرنے کو ہے یہ آخری چند طاق راتیں باقی رہ گئی اے مالک و مولا یہ ممکنہ شب قدر ہے ہمارے ہاتھ اتنے گناہوں سے آلودہ ہمارے وجود اتنے گناہوں سے آلودہ ہیں
اے مالک و مولا، اے مالک و مولا، آمین۔ ہم اس قابل نہیں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا سکیں، لیکن تیری ذات کے علاوہ کوئی ذات نہیں جس کی بارگاہ میں دعا کر سکیں۔ یا الہ العالمین، تجھے پیارے محبوب علیہ السلام کا واسطہ، یا الہ العالمین ان پر نازل شدہ قرآن کا واسطہ، یا الہ العالمین ان پیاری راتوں کا واسطہ، اے مالک و مولا، اے مالک و مولا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا واسطہ، تمام صحابہ کا واسطہ، تیری امت کے تمام نیک اولیاء کا واسطہ، مولا ہماری مغفرت فرما دے۔ آمین۔ یا الہ العالمین ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمیں بار بار تیری بارگاہ میں توبہ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہ العالمین اس وقت جتنے ہاتھ تیری بارگاہ میں بلند ہیں، اے مالک و مولا، سب کو گواہ بناتے ہوئے یہ دعا کرتے ہیں، مولا ہمیں مرتے دم تک تیرے اور تیرے محبوب علیہ السلام کی اطاعت کی توفیق عطا فرما، محبت اور عشق مصطفیٰ میں جینا مرنا نصیب فرما۔ یا الہ العالمین، یا الہ العالمین، دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں، سب کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ مولا اس ماہ کا صدقہ، اس رات کا صدقہ، سب کی تمام پریشانیاں دور فرما، سب کی مشکلات حل فرما، زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما۔ یا الہ العالمین، یا الہ العالمین، جتنے بیمار ہیں گھروں میں، ہاسپٹلز میں، جنہیں ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے، یا الہ العالمین ان پیاری ساعتوں کا واسطہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کی روحانی جسمانی بیماریوں کو دور فرما۔ اے مالک و مولا، اے مالک و مولا، جو قرضدار ہے بارے قرض سے سبکدوشی نصیب فرما، بے روزگار ہیں ان کے جائز کاروبار میں بے برکتی ہے، یا الہ العالمین ان کے جائز کاروبار میں برکت عطا فرما۔ لاہور اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزے کی نیت کریں۔ روزہ رکھنے کی دعا۔ وبالصوم غد نويت من شهر رمضان، میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ مختصر پر اثر فرمان ربی ہے کہ کہہ دو اصل نقصان اٹھانے والے وہی لوگ ہیں جنہوں نے قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو نقصان میں ڈالا۔ بد نصیب ہے وہ خاندان جو قرآن و سنت کی پرواہ کیے بغیر زندگی گزارتا ہے۔ آخرت میں ایسے پورے خاندان کا گھر جہنم کی آگ میں ہوگا۔ جناب، تو ابھی میں بریک میں بھی اپنی آڈینس سے ہی کہہ رہا تھا کہ آج ذرا ہم سب کے دل اداس ہیں، لیکن اب ذرا کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے شہیدوں کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی، ہمارا فخر بھی ہے، اب ذرا کوشش کرتے ہیں تھوڑا سا بالکل اللہ بلّہ کرنے کی بھی، اور ہمارے ساتھ جو شہیدوں کی فیملیز تھیں ان کے لیے بھی کچھ تحفے تحائف ہیں، کرشی کی جانب سے، میزان کی جانب سے، سوگو، سرما والا، اسٹیم فیشل اور جے ڈاٹ کی جانب سے، یہ ہم ان کی فیملیز کی خدمت میں پیش کریں گے۔ شان علم میں جو ہمارا سحری کا راؤنڈ ہوتا ہے اس میں کراچی کی مختلف درسگاہوں سے شامل ہوتے ہیں طلبہ اور طالبات، اور ابھی ہمارا کوارٹر فائنل چل رہا ہے، یعنی کہ یہ سارے ونرز ہیں کسی نہ کسی مقابلے کے جو کہ آج پھر آئے ہیں تاکہ یہ سیمی فائنل میں کوالیفائی کر سکیں۔ اور ہماری آج کی 3 ٹیمز ہیں۔ ٹیم ایم ہے سر سید یونیورسٹی سے اسد اللہ اور محمد عمیر، ٹیم بی ہے کراچی یونیورسٹی سے فرحین ناز اور محمد کامران، اور ٹیم سی ہے جناح یونیورسٹی سے افشین حسین اور معصومہ حسین۔ ہماری تینوں ٹیمز کے لیے بہت ساری تالیاں۔
एजुकेशनल पार्टनर है हमारा कैशबिट, थोड़ी सी आवाज अगर प्लीज बढ़ा सकें। और इसके अलावा आज के तमाम तर हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन सब के लिए है जे डॉट सूफी ऑयल, करशी जामे शीरी और मीजान की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स। रनर अप के लिए है क्यू मोबाइल के सेट्स, सोगो रिचार्जेबल फैन और जैकपॉट आयरन। और आज का जो हमारा विनर है वो क्वालिफाई करेगा सेमीफाइनल के लिए। फाइनल के विनर के लिए है गामा नेशनल का 3 डोर फ्रिज और क्यू मोबाइल की ये गाड़ी भी। शुरू करते हैं जनाब, बजर्स बजा लीजिए तीनों टीम्स एक दफा। ठीक है जी, पहला राउंड बजर राउंड, जवाब उसी को देने का मौका मिलेगा जो बजर बजा दे। सही जवाब 10 नंबर्स, गलत जवाब -10 नंबर्स। बजर बजाकर आपने एक लम्हे रुक जाना है ताकि हम बता दें कि पहले किसने बजाया था, फिर आप जवाब देने का आगाज कीजिएगा और जहां आपने बजर बजा दिया सवाल वहीं पे रुक जाएगा, फिर आपने आगे जवाब देना होगा। तैयार है? क्वार्टर फाइनल का बाकायदा आगाज करते हैं आप लोगों की तालियों से। जबरदस्त जबरदस्त। सर बताइए, जमीन से जो करीब तरीन सितारा है वो कौन सा है? सर माइक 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 माइक। मरीख। सितारा। सितारा सितारा। बताओ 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 बताओ। सितारा कौन सा? जमीन से करीब, यार इतना आसान। प्लूटो। प्लूटो नहीं, जमीन से बिल्कुल ठीक है। करीब तरीन जो सितारा है वो है सूरज। बिल्कुल सही था आप लोगों का जवाब। क्या करते हो भाई? सितारा। -10। जरतश्त। जरतश्त किस मजहब का? जी माइक्स क्यों दिए मैं आप लोगों को? माइक से बोलिएगा प्लीज तीनों टीमें। जी। आग को पूजने वालों का बानी था जरतश्त। जो आग के पूजते हैं जरतश्त जो उस है, मजहब को क्या कहते हैं? मजूसी। नहीं, चलो भाई सही मान ले। हाँ ये मान लो क्योंकि उन्होंने उर्दू में दे सही दिया। है, पारसी मजहब, लेकिन उन्होंने बता दिया कि पारसी मजहब वो था जो आग की पूजा करता था, इसलिए जवाब दुरुस्त है। ज़ोरास्ट्रियंस। हाँ? ज़ोरास्ट्रियंस। हाँ। ज़ोरास्ट्रियंस होते हैं। अच्छा भाई, ये कोई बता सकता है मुझे कि 1526 में पानीपत की लड़ाई बड़ी मशहूर है, पानीपत की लड़ाई, ये किन के दरमियान लड़ी गई थी? जी। घंटी क्यों बजाई भाई? ज़हीरुद्दीन बाबर, हाँ। अहमद शाह अब्दाली। ज़हीरुद्दीन बाबर और इब्राहिम लोधी। इब्राहिम। हाँ चलो ज़हीरुद्दीन बाबर कर दिया इन्होंने, मतलब मेरी तो मैं तो दे दूं लेकिन मैंने आप पे छोड़ा। मिलने क्या चाहिए, करें? आधे नंबर तो मिलने चाहिए। टू बी फेयर ये बड़ा एक मुश्किल सवाल था निस्बतन, ज़हीरुद्दीन बाबर ही बूझ वही लिया। इसलिए मैं भी आप लोगों की राय से मुत्तफिक हूं, ये जवाब सही मानना चाहिए। ठीक है, ठीक मानते हैं जवाब, बहुत सारी तालियां। भाई साहब मुझे ये बताइए भाइयों और बहनों कि पहले माचिस इजाद हुआ था या सिगरेट लाइटर? दुनिया में क्या इजाद हुआ था पहले? जी। माचिस से जादू। नहीं, सिगरेट लाइटर कैसे हो सकता है? हुआ था पहले, सिगरेट लाइटर ही इजाद हुआ था, पहले माचिस इजाद नहीं हुआ था। अच्छा जी। यस। -20 हो गए। अगर ये इतना ही आसान होता तो हम पूछते क्यों है सवाल? ये भी एक बात है ना। अच्छा जी, ये बताएं सर कि सहरा के जहाज, सहरा का जहाज किसे कहते हैं? जी। अरे माइक हाथ में रख लें सर प्लीज। ऊंट को। सहरा का जहाज कहते हैं ऊंट को, बिल्कुल ठीक। ये ऊंट पर इतनी खुशी किस चीज की आप लोगों को? जितनी तालियां ऊंट पर बजी इतनी किसी इंसान पर नहीं बजाई आप लोगों ने इस सेगमेंट में। अच्छा भाई, माइक प्लीज हाथ में रखिए, बजर बजाएं और फिर आप 1 सेकंड को रुक जाइएगा, फिर हम जिनसे कहें वो जवाब देते हैं, ठीक है? अच्छा जनाब, ये हमारे आई लिड्स होते हैं ना, आई लिड्स। ऊंट की आंख के ऊपर, ऊंट की आंख के ऊपर कितने आई लिड्स होते हैं? ऊंट की आंख के ऊपर कितने आई लिड्स होते हैं? हमारा एक होता है ना। क्या खूबसूरत सवाल है वसीम। हाँ जी, काउंट डाउन 5। कोई रिस्क लेना है किसी ने? तुक्का मारना है तो मार दो, 3 या 5। नहीं, पहले बेल बजर बजाएंगे, रिस्क लेंगे तो तुक्का मिलेगा, या +10 या माइनस, ऐसे ही इंटेलिजेंट है ओके। नहीं मारना है किसी ने तुक्का, 3 या 5, इन दो में से कोई एक जवाब है।
मैं कितनों का ख्याल है 3? हाथ उठाएं। मैं कितनों का इसका ख्याल है 5? मैं इसका जवाब देता हूं अब किसी ने वसीम। तुक्का मारना है ऑडियंस की राय देख के, कोई रिस्क लेने को तैयार नहीं है। मैं बताता हूँ इसका जवाब। ऊंट की तो आईलेड ही नहीं होती है। नहीं, अच्छा ऊंट चूंकि सहरा में होता है, अच्छा हाँ वो तो यस वो आनी है, ठीक। इसलिए ऊंट की 3 आईलिड्स होती हैं। अजीब। 3। गुड, अच्छा सही है। लेकिन आप लोगों ने इसी तरीके से, जब मैं आप लोगों से गुजारिश करूं तभी जवाब देना, उससे पहले नहीं। हाँ ठीक है जी? जाहिर सी बात है। जबरदस्त। पाकिस्तान की आखिरी 3 सवालात, पहले राउंड के आखिरी 4 सवालात। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनत का नाम, किस चीज की सनत पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनत है सर? टेक्सटाइल। टेक्सटाइल की सनत, बिल्कुल ठीक। पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स में भी किसी भी प्रोडक्ट से ज्यादा टेक्सटाइल एक्सपोर्ट होती है। और टेक्सटाइल की सनत के हवाले से पाकिस्तान का कौन सा शहर मशहूर है? जी, फैसलाबाद। फैसलाबाद। फैसलाबाद, बिल्कुल ठीक, जबरदस्त। क्या आप में से कोई ये बता सकता है कि प्लास्टिक सर्जरी इसका आगाज कब हुआ था? हिंट, तबाही फैलाने वाले एक बहुत बड़े वाकये के बाद, उसके बाद ही तो इसकी जरूरत पड़ी थी। जी, उसके बाद एटमी धमाका जब हुआ था हिरोशिमा नागासाकी के। सर जंग अजीम अव्वल के बाद हुआ था। अच्छा, जंग अजीम अव्वल के बाद हुआ। ये क्या किया आपने? ये इसने आपको चक्कर दिया है? झींगे का दिल जो है, झींगे का दिल झींगे का भी दिल होता है भाई, मैं कह रहा हूं होता है। झींगे का दिल होता है, जिस्म के किस हिस्से में होता है ये बताएं? होता तो है। चले मैं हिंट दे रहा हूं कि इसका जवाब ये नहीं है कि झींगे का दिल नहीं होता है, होता है। ये हिंट है। कहां होता है? दिमाग लड़ाएं। ये तो जरा सर मत खुजाएं, दिमाग लड़ाएं। काउंट डाउन 5 सर में होता है। कौन सर खुजा रहा था? कोई नहीं खुजा रहा था। हिंट देने के लिए बोला था। आखिरी सवाल पहले राउंड का। जब हमें छींक आती है तो हमारा दिल रुक जाता है। अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते हैं, क्योंकि पूरा निजाम रुक जाता है बहुत ही कम मुद्दत के लिए, बहुत ही कम मुद्दत के लिए। कितनी मुद्दत के लिए रुक जाता है? 2 मिनट के लिए? क्या हो गया भाई, फारे हो जाएगा बंदा फिर में तो। हाँ जी, बता सकता है कोई? इसमें रिस्क नहीं ले रहे। रिस्क नहीं ले रहा कोई? जी, ले लिया रिस्क। 1 सेकंड के लिए रुकता है। एक सेकंड, 1 सेकंड के लिए दिल नहीं रुकता। 1 सेकंड में होते हैं 1000 मिली सेकंड। जब हम छींक लेते हैं हमारा सारा निजाम 1 मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। बहुत ही कम मुद्दत होती है 1 मिली सेकंड के लिए। आपको मजीद 10 नंबर्स मनफी मुबारक हो। अच्छा भाई, क्या ये भी खुदकुशी के जुमरे में नहीं आता कि एक बंदे को पता है कि मेरे नंबर माइनस होंगे? ये सबसे इंटेलिजेंट ये हैं जिन्होंने के बजाय ही नहीं बसर। हाँ, इन्होंने कहा छोड़ो यार, इन्होंने कहा छोड़ो, इनको लड़ने दो आपस में। उन्होंने कहा इस चक्कर में पढ़ना ही नहीं, पढ़ना ही नहीं हमने। जनाब पहले राउंड का इख्तिताम, टीम ए 30 नंबर्स माइनस, टीम बी 40 नंबर्स प्लस, टीम सी का कोई नंबर नहीं है। बहुत सारी तालियां तीनों टीम्स के लिए। राउंड 2 क्या कह रहे हैं? नहीं, वो तो स्कोरिंग तो सारा आप देख रहे हैं ना, वो मैं भी देख रहा हूं, वो आपने दिया था फिर वो माइनस फिर गलत हो गया। वो स्कोरिंग सारी देखी जा रही है। -20 हुए ना? अगला राउंड -20 नहीं, आपने 3 सवाल पे गलत जवाब दिया। वो तो देख रहे हैं सारा ना आप लोग। ठीक, चेक अच्छा, कर- वो चेक कर कर लेंगे, लो। चेक रीचेक कर चेक हो लीजिएगा। जाएगा, डोंट वरी, चेक हो जाएगा। अगला राउंड आपसे शुरू करूंगा और आप मुझे बताइए कि आपसे अगले 3 सवाल जनरल नॉलेज से किए जाएं, खेलों के मैदान से या इस्लामिक स्टडीज से? जी, जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज से किए जाएं। आपका कहना है कि आपसे अगले 3 सवालात, कोई है शेरो शायरी से दिलचस्पी? थोड़ी सी, तो मेरा ख्याल आपका पूरा टाइम शुरू हो गया है। जिन्हें हो झूठ को सच कर दिखाना, जिन्हें हो झूठ को सच कर दिखाना, उन्हीं सच्चों को झुटलाना पड़ेगा। ये शेर किसका है? ये शेर अल्ताफ हुसैन हाली का है या मिर्जा गालिब का है? बताइए। ये तो आसान होना चाहिए। इतना कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं, मरवाओ और सब। जो
ऑप्शन दिए इसी में जी? से? जो आपने ऑप्शन दिए इसी में से? हाँ हाँ, इन्हीं में से, इन्हीं दो में से। नहीं, ये शेर इस कैमरामैन का भी हो सकता है अल्ताफ भाई, जाहिर है जो ऑप्शन दिया उसी में से। अल्ताफ हुसैन अली। ये शेर है अल्ताफ हुसैन हाली का, बिल्कुल ठीक है। शाबाश। आप लोग क्यों बोले, किसी ने नहीं बोलना, ठीक है जी। दुनिया की, अब जो अब बताइएगा नहीं, दुनिया की गहरी तरीन बंदरगाह कौन सी है? काउंट डाउन 5। बंदर अब्बास ईरान। बंदर अब्बास ईरान। आपने जवाब दिया बंदर अब्बास ईरान, जवाब गलत है। तोते ने भी काउंट डाउन पढ़ा है। एक काम करते हैं वसीम, गवादर में है। अच्छा चलो दे दिया, आप तो जवाब दे दिया। मैंने कहा पहले भी हिंट दिया ना, हाँ। तो ये ना हो कि ठीक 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 ठीक। और चूंकि वक्त भी जरा सा कम है, इसलिए मैं जरा क्विकली जरा भाग रहा हूं मैं आज। और आपसे तीसरा सवाल ये है, एक अंदाजे के मुताबिक कौमी खजाने का कितना फीसद, तुम तो चुप हो जाओ, एक अंदाजे के मुताबिक कौमी खजाने का कितना फीसद कराची से जाता है? प्लीज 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 काउंट डाउन 5। 75%। 75%। आपने कहा 75%, तकरीबन है 65 से 70%। दे दो, सही माने? दे दो। ठीक है, जवाब दुरुस्त मान लिया गया। बहुत सारी तालियां। बताइए, टीम भी बताइए, नहीं टीम ए बताइए। बता दो वरना वो बताता रहेगा। तोता हाँ। नाराज हो गया। मैंने कहा तोता नाराज हो तोता गया। नाराज हो गया। बताइए किस शोबे से करूं? जनरल नॉलेज, रिलीजियस स्टडीज या इस्लामिक स्टडीज? जल्दी। जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज आपने भी चुना है कि आपसे भी अगले 3 सवालात जनरल नॉलेज से ही किए जाए। मशहूर साइंसदान इब्नुल हैसम, असल नाम क्या था? वाह, सॉरी सॉरी, हाँ ये क्या किया मैंने? अबू अली सीना या अबू अली हसन? बू अली सीना। गलत, अबू अली हसन। लाखों और करोड़ों सितारों का मजमुआ क्या कहलाता है? टाइम कम है, जल्दी। लाखों और करोड़ों सितारों का मजमुआ क्या कहलाता है? काउंट डाउन 5। कहकशां। कहकशां कहलाता है, बिल्कुल ठीक, जबरदस्त। मैंने कहा ये तो बूझ लेना यार। और आखिरी सवाल भी बड़ा आसान है। 1979 अफगानिस्तान पर किस मुल्क ने हमला किया था? प्लीज जरा वॉलंटियर्स थोड़ा सा, प्लीज थोड़ा सा, प्लीज। 1979 में रूस पर किस सवाल तब्दील करना पड़ेगा। अफगानिस्तान पर किसने हमला किया था? अभी भी नहीं पता इनको। काउंट डाउन 5। रूस ने, रूस बरतानिया। मैं ये कह रहा हूँ रूस बरतानिया क्या? रूस। इन्हें दे दो अल्लाह के वास्ते, इतने पीछे हैं ये। अच्छा दे दो, चलो भाई, बहुत सारी तालियां बजा दें इनके लिए। हो गए 3 सवाल आपसे। 3 राउंड्स का इख्तिताम। टीम बी लीड कर रही है 40 नंबर्स के साथ। नहीं, इनसे हमारे नहीं हुआ इनसे सवाल नहीं हुआ अभी। मुझे क्या हो गया? जल्दी जल्दी मुझे, सॉरी यार सॉरी, मुझे जल्दी पड़ी हुई है कि 3 मिनट रह गए, मुकाबला खत्म करना है। इस्लामिक आप ऐसे ही जीत रहे हैं, छोड़ें। मुझे आपका स्कोर कार्ड देख के लगा कि आपने खेल लिया है, ना खेल कर लीड कर रहे हैं। इस्लामिक स्टडीज। ओके जनाब, आपसे पहला सवाल। उम्मुल अरब के नाम से कौन पुकारा जाता है? उम्मुल अरब। काउंट डाउन 5। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम। हजरत इस्माइल की वालिदा हजरत हाजरा। सही दिया इन्होंने। वाह, कमाल है भाई, कमाल है। हजरत इस्माइल अबुल अरब, उम्मुल अरब, हाजरा हजरत इस्माइल जी हाँ। अबुल अरब, अभी भी हाजरा उम्मुल अरब। जबरदस्त। हजरत नूह के नाफरमान बेटे का नाम? किनान। किनान, बिल्कुल ठीक। वाह वाह, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जबरदस्त। हजरत अमीर हमजा, रसूल अल्लाह के चचा, गज़वा ओहद में शहीद हुए, उनका कलेजा निकाल कर किसने चबाया था? हिंदा। हिंदा ने, बिल्कुल ठीक। 2 राउंड्स का इख्तिताम। अब तो हो गया ना खत्म, ठीक है। टीम ए -10, टीम सी 20, टीम बी 70 नंबर्स के साथ सर फहरिस्त। रैपिड फायर राउंड आगाज करूंगा आपसे। 1 मिनट आपका। सही जवाब 10 नंबर्स, गलत जवाब पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं। पास कहेंगे तब मैं अगले सवाल की जाने बढ़ूंगा। आपका वक्त शुरू होता है। हामान किसका वजीर था? पास। फिरौन। हज के दौरान हुजूर अकरम को कंकरियां उनको कौन से चचाजाद भाई चुन चुन कर देते थे?
حضرت فضل بن عباس حاتم تائی کے کس بیٹے کو صحابی ہونے کا شرف حاصل ہے؟ حضرت عدی بن حاتم قرآن پاک کی کس سورہ میں سب سے زیادہ اسماء الحسنہ آئے ہیں؟ سورہ حشر، سورہ بقرہ؟ اس کا تو دے دو یار. سورہ بقرہ میں. غلط، سورہ حشر. حضرت آدم کا نام قرآن پاک میں آخری بار کس سورہ میں آیا؟ سورہ یاسین، سورہ بقرہ؟ سورہ بقرہ میں آئے. سورہ یاسین. غلط. یحییٰ مرچنٹ نامی شخص نے کس کے مزار کا نقشہ بنایا تھا؟ پاس. قائد اعظم کے. حضور کی فرمائش پر کن صحابی نے عبرانی زبان سیکھی تھی صلی اللہ علیہ وسلم؟ پاس. حضرت زید بن ثابت. مشہور سیاسی نظم ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا کس نے لکھی؟ حبیب جالب نے لکھی. بالکل ٹھیک ہے. اور یوں آپ کو مبارک ہو کہ آپ کے مائنس نمبرز ختم ہو گئے ہیں. پلس کا آغاز نہیں ہو سکا لیکن مائنس ختم ہو گیا. اس پہ تالیاں ہو جائیں. شاباش. چلو جی آگے چلو جی. چلیں جی اگلا 1 منٹ ہے آپ کا. کوئی بات نہیں، مقابلہ ہے، نروس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. قومی ترانے کے خالق کون؟ پاس پاس. حفیظ جالندری. حفیظ جالندری کہاں مدفون ہے؟ مائک قریب کریں. لاہور میں. بالکل ٹھیک. آپ کلفٹن کے ساحل پر کھڑے ہو تو کراچی کے کس ضلع میں ہوں گے؟ ضلع شرقی. غلط، ساؤتھ میں. ساؤتھ. ٹھیک ہے. پاکستان کا قومی ترانہ پہلی مرتبہ ریڈیو پاکستان سے کس کی آواز میں نشر ہوا تھا؟ پاس. حفیظ جالندری کی. بنگلہ دیش کا دورہ کرنے والے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم؟ بھٹو. بھٹو. بالکل ٹھیک. آزاد کشمیر کا دارالحکومت؟ مظفر گڑھ. بالکل ٹھیک، مظفر آباد. پاکستان کا پہلا دارالحکومت؟ کراچی. بالکل ٹھیک. خوشحال خان خٹک کس زبان کے شاعر تھے؟ پشتو. بالکل ٹھیک. بلائنڈ ڈولفن پاکستان کے کس دریا میں پائی جاتی ہے؟ دریائے سندھ میں پھلن کے بالکل نام. ٹھیک. سر سید احمد خان نے مسلمانوں کی نجات کس چیز کو قرار دیا؟ تعلیم. بالکل ٹھیک. یار غار کن صحابی کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق. بالکل ٹھیک. حضرت سعد بن ابی وقاص کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ پاس. حضرت آدم کی تخلیق ہفتے کے کس دن ہوئی تھی؟ جمعے کے دن. بالکل ٹھیک. شاباش. مجھے تو یہ بھی امید نہیں تھی کہ یہ 70 پکڑے. مجھے بھی یہ لگ رہا تھا. مجھے لگا ان سے سوالات کرنے کی نوبت ہی نہیں ہے. مجھے یہ لگا کہ سوالات کرنے کی. وقت میرے پاس کم ہے. آخری 1 منٹ آپ کا ہے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. فاتح شام کن صحابی کو کہا جاتا ہے؟ پاس. حضرت ابو عبیدہ بن جراح. ارباب نیاز اسٹیڈیم کس شہر میں ہے؟ پشاور. ٹھیک. سید عثمان شاہ مروندی کن صوفی بزرگ کا اصل نام ہے؟ پاس. حضرت لال شہباز قلندر. حضور کی کن صاحبزادی کا انتقال سن 9 ہجری میں ہوا تھا؟ حضرت ام کلثوم. بالکل ٹھیک. نیروبی کس ملک کا دارالحکومت ہے؟ کینیا. بالکل ٹھیک. غزوہ خیبر کے موقع پر کون سی ام المومنین حضور کی ہمراہ تھیں؟ پاس. حضرت ام سلمہ. سب سے زیادہ پیغمبر کس قوم پر بھیجے گئے؟ بنی اسرائیل. بالکل ٹھیک. قرآن مجید میں لفظ وحی کتنی بار آیا؟ 78 بار، 80 بار؟ 80 بار. غلط. حضور کی کن صحابزادی نے 2 ہجرتیں کی تھی؟ حضرت رقیہ. حضرت رقیہ. واہ. 18 سیکنڈ کے مارجن سے آپ یہ مقابلہ جیت گئے ہیں اور ہمارے اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. آپ کی پرفارمنس زیادہ مزیدار نہیں رہی لیکن آپ لوگوں نے بھی بہت اچھا کھیلا. خاص طور پہ آخری راؤنڈ میں بہت کم بیک کیا. لیکن ان کا جو کم بیک ہے نا وہ بہت اعلیٰ ہے. اس کے لیے بہت سی تالیاں ہونی چاہیے. ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اسپیشل گفٹ آپ کی طرف سے ملنا چاہیے. ان کو میں اسپیشل اپنی طرف سے جے ڈاٹ کے 2 کرتے، جے ڈاٹ کی 2 گفٹ ہیمپرز دوں گا. بہت ساری تالیاں ان کے لیے، وننگ ٹیم کے لیے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. ویل ڈن.